अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल उर्दू नावल्स ऑडियो। चैनल पर आने का बहुत बहुत शुक्रिया। पेश खिदमत है उर्दू नावल यार दिल बन राइटर रहीला ख़ान। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस की अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। नावल यार दिल बरम। ज़ीरो बल्ब की मदम रोशनी में वो अपने बेड पर गर्दन तक कंबल ओढ़े करवट के बाल लेटी ख्वाबी सरगोश में महव थी। उसके खुद तरशीदा बाल तकिए पर बिखरे थे। वो पुरस्कून बैठी मीठी नींद में गौता जानती कि जब ठक ठक की आवाज़ पर कस मसाई थी। फलक ने नींद से भरी बोझल आंखें खोलकर देखा। कमरे में किसी को ना पाकर वो फिर से सर रख कर लेट गई। अभी कुछ सेकंड ही गुजरे थे कि ठक ठक की आवाज़ अब बाकायदा बकाए रुके आने लगी थी। उस आवाज़ पर फलक फुर्ती से उठ बैठी और कमरे में नजरें घुमाई। कमरे में नहीं मैं डरा था कि वो आवाज़ के ताक़ुब में देखने की सही कार्य थी। जब भी फिर से दस्तक हुई थी, जब भी उसे अंदाज़ा हुआ आवाज़ खिड़की की जानिब से आ रही थी। फलक ने बेसख्ता हाल तार किया। चेहरे पर खौफ के तासुरात उभरे थे। रात के इस वक्त खिड़की पर कौन हो सकता था, यही सोचकर उसका चेहरा मुतगय्यर होने लगा और दिल की धड़कन पल भर के लिए बढ़ी थी। वो ब्लैक शर्ट और ब्लैक कैपरी में मलबूस मेकअप से पाक चेहरा लिए लबों पर ज़बान फिरती खिड़की की जानिब देख रही थी, जिसके आगे दबीज महरून रंग के पर्दे लटके थे। तभी वो घुघाई हुई सी बेड से उठी और कमरे की लाइट ऑन करती वो खिड़की की जानिब बढ़ी, जहाँ अभी भी दस्तक जारी थी। उसने ज़रा सा पर्दा सिरका कर देखा तो आंखें हरे से फटने की हद तक फैल गई। विंडो के उस पर कोई उसकी जानिब पुश किए पॉकेट में हाथ डाले खड़ा था। फलक फटी फटी निगाहों से उस शख्स को देख रही थी जो शान है इस तगना से खड़ा उसके खौफ से दो चार कर रहा था। जब भी वो मुड़ा था, मफलर से चेहरा ढके वो काली स्याह रात जैसी आंखों से उसे देख रहा था। वो थोड़ा सा आगे हुआ था कि फलक ने डर कर कदम पीछे लिए। सामने खड़े अनजान शख्स को देखकर उसके दिल की धड़कनें बढ़ चुकी थी, जिनकी धक तक वो बखूबी सुन रही थी, जबकि माथे पर पसीने के कतरे नमूदार हुए थे। मुकाबले बिना कोई ऐसा लिए गहरी निगाहों शोक निगाहों से उसे देख रहा था जो हर चेहरे के साथ खड़ी थी। तभी उस शख्स ने बाहर से लाख खोलने का इशारा किया था और यही वो वक्त था जब फलक की चीख निकली थी। साथ ही उसने जल्दी से पर्दे बराबर किए। खौफ के मारे वो कांपने लगी थी। रात के उस पहर अपने कमरे की खिड़की पर किसी अनजान शख्स की मौजूदगी उसकी जान निकालने के दर पर थी। तभी फिर से दस्तक हुई थी जो खासी बुलंद थी। फलक मुँह पर हाथ के चीख को दबाते पर्दे को देख रही थी। उसके हाथ पाँव से जान जैसे निकल रही थी। वो एक ही जगह पसीने से शल मुजस्मा बने खड़ी थी। कुछ देर बाद जब कोई दस्तक न हुई तो फलक लरसते कदमों से उसी जाने बढ़ी। उसने ज़रा सा पर्दा हटाया तो सामने गिलास स्लाइड पर एक चिट्ठ चुपकी हुई नजर आई। बात ना मानकर गलत किया, बहुत गलत। मैं तुमसे मिलने आया था, आज तो बगैर मिले लौट रहा हूँ क्योंकि मैं ज़रा जल्दी में हूँ, पर अगली बार तुमसे मिले बगैर नहीं जाऊँगा। तुम्हारा प्रेमी फलक, जो हर वक्त शेरनी बनी रहती थी, इस वक्त उसकी हालत खौफजदा हारने की माने थी। वो बार बार चिट पर लिखी तहरीर पढ़ रही थी। खौफ से उसका रुआ रुआ काँप रहा था। कौन था वो, क्यों आया था यहाँ, और इस तहरीर का क्या मकसद था? हज़ार सवाल उसके जहन में गर्दिश करते उसे मफलूज करने के दर पर थे कि वो बायां हाथ माथे पर हाथ के दाएं हाथ की शहादत की उंगली दांतों तले दबाए वो छोटे छोटे कदम उठाती सोचों में घर के बैठ के जाने बढ़ी। नींद अब उसकी आंखों से कोसों दूर थी। सुबह काजिब नमूदार होते ही महज की आंख खुल गई थी। नज़र खुद पर बिखरी इन फाल पर पड़ी जो आराम से उसके सीने पर सर धरे, एक हाथ उसकी गर्दन में डाले और दूसरा उसके पहलू से गुजार कर उसके गिर्द हसार बांधती निस्बतन महद को तकिया तस्वर करती राहत हुई। कार्रवाई को बुलाया। दुनिया जहाँ से बेखबर पड़ी। महद का चैन सुकून घारत करके वो उसके सीने में मुँह छुपाए सो रही थी। उसकी बेखबरी में हाथ दर्जा नज़दीकी महद को झंझला कर रख देती थी कि उसे अपने जज्बात पर बांधना मुश्किल तरीन अमर लगता था, और रात की कुर्बत के बाद तो और ज़्यादा मुश्किल था। खुद को उसके शहर में जकड़ने से वो रोक नहीं पा रहा था। उसकी यही गुस्ताखियाँ ही तो महद के दिल की दुनिया में पकड़ दकड़ मचा देती थी कि उसे शब्द की तनाबें टूटती मालूम होती, जिन्हें वो फिर से लगाम देकर थपक थपक कर सुलाता। सारी रात वो इन फाल को अपनी बाहों में लिए बस उसे ही देखता रहा था। उसकी कुर्बत में महद अरसलान खान की नींद उससे रूठ जाती थी। सारी रात महद की वालहाना नजरें उसके नकूश को छूती रही थी और महद उसके बालों की जड़ें सहलाता उसके मुतल्लिक सोचता रहा था। वो खुद हैरान था कि उसने इतने शदीद रिएक्शन क्यों ज़हर किया था। ये सब इनफाल की
چھوٹی حویلی میں رہنے کی بات کرنے کا اثر تھا کہ اس کی دوری نہیں، اس کے دل میں عجیب سا طوفان بدتمیزی برپا کر رہا تھا۔ مہد نے 2 انگلیوں سے اس کا چہرہ تھوڑا اوپر کیا تھا اور اس کی تھوڑی کے تل پر انگوٹھا رکھتے اسے سہلانے لگا تھا۔ اسے انفال کا تھوڑی کے بھنور میں یہ سیاہ تل انتہا کا پسند تھا۔ اکثر اس سے بات کرتے ہوئے مہد کی نگاہیں اس کے تل پر ہی جمی ہوتی تھی، جن سے انفال بے خبر ہوتی تھی۔ اسے چھونے کی خواہش پر دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر مہد نے تشنہ لب اس کے تل پر رکھے اور اس کو اپنے لمح سے مہکاتا اس کے کان کے قریب جھکا۔ جس دن میرا ضبط ٹوٹا تمہارے لیے چھپنے کی کوئی جگہ نہیں ہوگی ماسوائے میرے سینے کے۔ مہد اس کے کان میں گمبھیر سرگوشی کرتا اس کے کان کے لو کو لبوں میں دبائے، اس پر دانتوں کا دباؤ بڑھایا کہ انفال نیند میں درد محسوس کرتی تڑپ اٹھی تھی۔ اس نے سرخ ڈوڑوں والی آنکھیں کھولنے کی نظر مہد کے وجہی چہرے پر پڑی۔ وہ سوئی جاگی کیفیت میں اس کو انتہائی قریب سے دیکھ رہی تھی۔ وہ بنا پلک جھپکائے اسے دیکھ رہی تھی۔ تبھی مہد نے لب دبا کر اس کے چہرے پر پھونک ماری تھی کہ انفال کی پلکیں لرز اٹھیں۔ اگر اٹھنے کا ارادہ نہیں ہے تو میں اپنے ارادوں پر عمل کر سکتا، مجھے کوئی پرابلم نہیں ہوگی۔ مہد بازو سر کے نیچے رکھے گمبھیر آواز میں سرگوشی کی۔ انفال جو خواب کے زیر اثر تھی مہد کے معنی خیز سرگوشی پر حواسوں میں لوٹتی فوراً سے اٹھ بیٹھی تھی۔ رات کی مہد کی گستاخیاں یاد آتی اس کی رنگات میں سرخیاں کھلنے لگی تھیں۔ آپ نے اچھا نہیں کیا۔ انفال پھرتی سے بیڈ سے اتر کر اسے دور ہوتی بولی۔ مبادہ پھر نہ کہیں رات والے ٹون میں لوٹ آئے، جبکہ مہد بغور اسے دیکھ رہا تھا جو اس سے فاصلہ بناتی منہ پھلائے سرخ ڈوروں والی آنکھوں سے اسے ہی گھور رہی تھی۔ اٹس اوکے، نیکسٹ ٹائم اچھا کروں گا، ڈونٹ وری، مہد سنجیدہ لہجے میں معنی خیزی سے کہتا۔ ایک استحقاق بری نظر اس پر ڈال کر واش روم بند ہو گیا، جبکہ انفال واش روم کے بند دروازے کو دیکھتی غصے سے دانت کچ کچاتی ڈریسنگ روم میں گم ہو گئی۔ آپ مجھ سے اور کتنا کام کروائیں گے آخر؟ انفال کا ضبط جواب دے گیا تھا، تبھی جھنجھلا کر پھٹ پڑی۔ مہد نے لیپ ٹاپ کی سی سکرین نگاہیں ہٹا کر سخت ناگوار نظروں سے اسے دیکھا۔ ساری زندگی اس کو چائے کی چھوٹی سے ٹرے پکڑے اپنی خدمت میں الرٹ دیکھ کر مہد نچلے لب کا کنارہ دانتوں تلے دبائے گمبھیر آواز میں بولا۔ اسے انفال کا سرخ چہرہ بہت کیوٹ لگ رہا تھا۔ کیوں نوکر نہیں ہوں میں آپ کی؟ انفال تڑاک اٹھی۔ آواز نیچی رکھو، زبان دراز اور اونچی آواز میں بولنے والی عورتیں سخت ناپسند ہیں مجھے، اور تم ٹاپ لسٹ میں ہو تو کیوں صبح سے مجھے اتنا تانگ کر رہے ہیں؟ وہ دانت پستی گھررائی۔ تم اسے تانگ کرنا کہہ رہی ہو، جبکہ یہ تو شوہر کی خدمت ہے، تانگ کرنا کسے کہتے ہیں؟ وہ رات کو ٹریلر دکھا چکا ہوں، یو نو۔ مہد نے گرے آنکھیں اس کی آنکھوں میں گاڑے کا۔ اگر ابھی کنفیوژن ہو رہی تو میں پھر سے واضح فرق بتا سکتا۔ مہد نے مسکراہٹ دبا کر ایک گہری نگاہ اس کے سراپے پر ڈال کر نظریں واپس سکرین پر مرکوز کی اور تیز سے انگلیاں چلانے لگا، جبکہ انفال کا چہرہ غصے اور شرم سے کندھاری ہو گیا تھا۔ اسے مہد پر سخت غصہ آ رہا تھا، وہیں رونا بھی، جو اسے چھوٹی حویلی جانے دینے کے عوض خدمتیں کرواتا صبح سے اپنے کام میں الجھا رکھا تھا۔ اب تو انفال کا صبر جواب دے چکا تھا۔ تبھی بفری شیرنی بنی گھررائی، آپ نے مجھے نہیں لے کر جانا؟ فی الحال نہیں۔ مہد نے ہنوز نظریں سکرین پر جمائے ہوئے کہا، صبح سے شام ہونے کے اور آپ کہہ رہے نہیں؟ انفال غصے سے تیز ہوتی سانسوں میں پھنکاری، میری مرضی، اب اگر تمہاری آواز نکلی تو جانا کینسل کر دوں گا۔ وہ سنجیدگی سے بول کر اپنے کام میں مصروف رہا، جبکہ انفال خون خار نظروں سے اسے گھور رہی تھی۔ رکھ دو چائے۔ اس کو بت بنا دیکھ مہد کی گمبھیر آواز گونجی، تبھی اس نے غصے میں چائے سے بھرا کپ ٹیبل پر پڑی فائل پر الٹ دیا۔ واٹ ہیو یو ڈن؟ اگنورنٹ گرل۔ مہد ایک جھٹکے سے کھڑا ہوتا دوڑا۔ اس کے تیور دیکھ کر انفال نے ڈر کے مارے باہر کی جانب دوڑ لگا دی۔ رکو، کہاں جا رہی ہو بے وقوف لڑکی؟ مہد غصے سے چلایا، جس کی صبح کی محنت پر چائے پھیر گئی تھی کہ صبح سے بیٹھ کر مہد نے اپنے نئے پروجیکٹ کی فائل تیار کی تھی جو اسے شام تک اپنے مینیجر کے ہاتھوں بھجوانی تھی۔ اس لیے وہ انفال کو لے کر نہیں گیا تھا کہ کام ختم ہونے کے بعد لے جائے گا۔ اس کو گولی کی سپیڈ سے باہر جاتا دیکھ مہد نے تیش کے آلہ میں ہاتھ کی مٹھی بنا کر ٹیبل پر دے مارا کہ زخمی ہاتھ لیے وہ لب بینچے اس کے پیچھے ہی بڑھا۔ مہد کا چہرہ پل میں سرخ ہوا تھا اور چٹانوں کی سی سختی دار آئی تھی۔ وہ انفال کی گردن مروڑنے کی خواہش لیے بفرا شیر بنا باہر نکلا۔ اپنے پیچھے مہد کو آتے دیکھ انفال نے سپیڈ بڑھائی، خانم، بی بی، مورے، بدر بھائی، بڑے پاپا۔ انفال ہڑ بڑھاتی صاحب کو چیخنے کے انداز میں پکارتی زینیں اترتی بخلاہٹ کا شکار پیچھے دیکھ رہی تھی۔ کیا ہوا؟ کیوں چلا رہی ہو؟ وہ سب جو معمول کے مطابق لاؤنج میں بیٹھے تھے اس کو یوں ہوائیاں اڑے چہرے سے بھاگتا دیکھ کر سب پریشانی سے اپنی نشستوں سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ وہ خانم بھی۔ انفال ہمتی سیڑھیوں سے مہد کو آتا دیکھ ڈر کر خانم بھی اور ارسلان خان کے پیچھے چھپی۔ ارے لڑکی، بتاؤ تو کیا ہوا ہے؟ بڑے پاپا، وہ آپ کا بیٹا۔ انفال مہد کو آخری سیڑھی پر دیکھ چلائے، خانم بھی بچا لے مجھے،
अपने मगरमच्छ पोते से निगल जाएंगे ये मुझे। वो आंखें बंद करती खानम बी के गिरद हिसार बांधे चिल्लाए, जबकि उसकी हरकत पर महद ने दांत पीसे। जब भी वो खोलते दिमाग से उसकी जाने बढ़ा। मजीद अपने लिए अल्फाज के चुनाव ने उसको सुर्ख कर दिया था। साहब के सामने उसे मगरमच्छ बोलने पर सब घर वाले होना कर मैद को देख रहे थे, जो लंबे लंबे डग भरता इनफाल पर झटपने को बेताब था। रुको मैद, क्यों उतने गुस्से में हो? खाना भी अपने पोश पर खड़ी इनफाल को कबूतर की तरह आंखें बांध की उसकी रंगत या क्लास ज़्यादा प्रति देख मैद से बोली, जो उसको शाने से दबोचे छुपने की कोशिश करती। आपकी मोहतरमा चलती फिरती आफत, चाय की सुनामी गिरा ये मेरी फाइल पर। मैद अंगारे चबाए बोला। वो बस इनफाल की गर्दन तक पहुंच जाना चाहता था, तभी आगे बढ़ा कि बदर, अफनान, समद और रुशाने, फलक जरीन सब इनफाल के इर्द गिर्द जमा होते उसे महद से बचाने को एक गोल दायरा बना चुके थे, जबकि महद का तो दिमाग ही घूम गया था। ये सब देखकर वो हाथ की मुट्ठी बनाए उनको खून खार नजरों से घूर रहा था। हट जो सामने से महद फुंकारा। उसके तन बदन में आग सी भर गई थी। इनफाल के लिए घर वालों की प्रोटेक्शन देखकर क्या वो इतना जालिम था कि किस तरह सब उसको अपने घेरे में लिए उसके साय से भी दूर करने की जान तोड़ कोशिश करते। दायरे की शक्ल में एक दूसरे के हाथ थामे महद का दिल गुर्दे फिफड़े जलाने पर तूले थे। वो बमुश्किल खुद पर जब्त किए खड़ा था। दिल तो कर रहा था उन सब इनफाल के चमचों को शूट कर दे। नहीं भाई, हमारी भाभी मासूम है, बहुत गलती से मिस्टेक हुई है उनसे। बदर आंखें घुमाए बोला, जबकि महद ने जीबड़े भिंचे। महद बेटा मुआफ़ कर दो, बच्ची है। उसके चेहरे पर चट्टानों की सी सख्ती देख और उसकी नज़रें इनफाल पर मरकूज देख खाना भी शीरी लहज में बोले, ये बच्ची है जिसकी खुद बच्चे पैदा करने की उम्र। महद बना उठा। उसके यूं कहने पर सब ने मुस्कुराहट दबाई थी। वो काफ़ी झंझलाया हुआ सा गुस्से में और भी प्यारा लग रहा था। मैं आखिरी बार कह रहा हूँ, समझा लें अपनी बच्ची को, वरना मेरा अंदाज उसे हरगिज़ पसंद नहीं आएगा। वो वार्निंग देता बच्ची लफ्ज़ पर खासा जोर देता भड़क उठा। सॉरी। इनफाल मुँह बसूरे एक हाथ से कान पकड़े बोली, तुम्हारी सॉरी की तो निकलो बाहर। उसको सारी मेहनत तबाह करने के बाद यूं सॉरी करते देखकर मैथ का गुस्सा का ग्राफ आखिरी लेवल तक पहुंच चुका था। वो सब हनूस हंसी दबाते इनफाल के गिर्द दीवार बने खड़े थे।